मैं एक सिंगल मदर हूँ। मेरी एक लड़के के साथ ऑनलाइन रिश्ता ऐप के थ्रू मुलाकात हुई और जब हमारी बातचीत ज़्यादा हुई तो उसके बाद उसने मुझे कहा कि उसने मुझे एक्चुअली ऑफ़र की कि हम लोग एक टेम्परेरी निकाह कर लेते हैं और वो जो कि 2-3 हफ़्ते या 1-2 महीने के लिए होगा और उनके मसलक में इस चीज़ की इजाज़त थी कि हम लोग टेम्परेरी निकाह पहले कर सकते हैं। और उसने कहा कि ये हम लोग निकाह इसलिए करेंगे कि हम एक-दूसरे को जान सकें, इसमें कोई फ़िज़िकल इंटीमेसी की ज़रूरत नहीं है और सिर्फ़ हम लोग एक-दूसरे की आदतों वगैरह को पहचानेंगे और चूँकि हम निकाह में होंगे तो हम हमारा एक-दूसरे के साथ रहना या मिलना-जुलना वैसे भी मिलना-जुलना जो होगा वो हराम नहीं होगा। ऑल्दो मैं एक इतनी ज़्यादा बहुत ज़्यादा इस्लाम को फ़ॉलो करने वाली लड़की नहीं थी, लेकिन मुझे फिर भी उसकी बात कुछ ठीक लगी। आप लोग प्लीज़ कमेंट करने से पहले इस कहानी को पूरी कहानी को अच्छे तरीके से सुनिएगा, उसके बाद अपनी-अपनी राय दीजिएगा। मैं एक सिंगल मदर हूँ और मेरी एक बेटी है जो कि ऑटिस्टिक है। और मेरी बेटी मेरी स्टडीज़ के दौरान ही पैदा हो मतलब हुई थी और मैं जब मेरी स्टडीज़ कंप्लीट होने वाली थी उस वक़्त मेरी बेटी पैदा हुई और उसके थोड़े अरसे बाद ही मेरी तलाक भी हो गई। और वो जो सारा मतलब मेरी डिग्री के एंड होने का वक़्त था वो मैंने काफ़ी ज़्यादा टॉर्चर और काफ़ी ज़्यादा मेंटल डिप्रेशन में गुज़ारा था। तो ख़ैर उसके बाद जब मेरी डिग्री कंप्लीट हुई तो मैं उसके बाद कोई जॉब वग़ैरह भी नहीं कर पाती थी क्योंकि मैं एक फुल टाइम मदर थी। और सेकंडली मैं उस वक़्त बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में से गुज़र रही थी। तो 3-4 साल गुज़रने के बाद मेरे दोस्तों ने और मेरी फैमिली ने मुझे प्रेशराइज़ करना शुरू कर दिया कि तुम किसी लड़के से मिलो क्योंकि इस तरह से इतनी लंबी ज़िंदगी है और ये आप इस तरह से नहीं गुज़ार सकती हो अकेली। तो मैंने अपना वो रिश्ता ऐप पे अकाउंट बनाया। जब मैंने अकाउंट बनाया तो वहाँ पे मुतअद्दिद लोगों के साथ मेरी बातचीत हुई लेकिन मुझे किसी के साथ क्लिक फ़ील नहीं हुआ, एक वाइब फ़ील नहीं हुई। फिर ये वाला जो लड़का है इसके साथ मेरी बातचीत शुरू हुई और ये ईस्ट लंदन में टैक्सी ड्राइवर था, वहाँ पे टैक्सी चलाता होता था। खैर जब हमारी बातचीत शुरू हुई तो फिर वो बहुत ज़्यादा केयरिंग और बहुत ज़्यादा मतलब ख़्याल रखने वाला और बेहद उसने मुझे मोहब्बत और अपना केयरिंग नेचर दिखाया जिसको क्योंकि मैं बहुत लंबे अरसे से सिंगल रह रही थी तो मुझे ये चीज़ बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट की उसकी। लेकिन खैर मैं फिर भी थोड़ा सोच समझ के अपने आप को आगे लेके जा रही थी। उसके बाद हमारी मुलाकातें हुई, वो मुझे और मेरी बेटी को डिनर्स पे लेके गया और उसके अलावा भी मतलब बहुत ज़्यादा केयरिंग शो कराता था। मेरी बेटी के लिए भी बहुत ज़्यादा केयरिंग था। उसका ख़्याल रखना, उसके लिए मतलब आपको ये चीज़ें करनी चाहिए क्योंकि वो ऑटिस्टिक है। और जिस तरह से आप एक ऑटिस्टिक बच्चे को हैंडल करते हो, वो उस तरीके से हैंडल करता था जो कि मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। ख़ैर उसके बाद फिर उसने मुझे ऑफ़र करवाई कि हम ऐसा करते हैं कि हमारे मसलिक में इजाज़त है कि हम लोग मतलब उनके मसलिक में इजाज़त है कि हम लोग एक टेम्परेरी निकाह कर लेते हैं क्योंकि अब हम मिलते-जुलते रहते हैं तो मतलब ये अच्छा नहीं है, ये इस्लाम के हिसाब से ठीक नहीं है, वगैरह-वगैरह। तो उसने मुझे कहा कि आप इसमें अपनी टर्म्स एंड कंडीशंस रख सकती हो और कि उनके मसलक में मतलब इन चीज़ों की इजाज़त थी कि आप टर्म्स एंड कंडीशंस रख सकती हो कि इसमें फ़िज़िकली हम लोग एक-दूसरे के साथ नहीं होंगे या फिर ये कि मतलब फ़ाइनेंशियल कंट्रीब्यूशन मेरी मतलब उस लड़के की हमारी तरफ नहीं होगी और हम लोगों की मतलब मेरी उसकी तरफ नहीं होगी। तो इस तरह की चीज़ें उसने कहा कि हम कॉन्ट्रैक्ट में रख लेंगे। मैंने कहा चलो ठीक है मतलब मुझे क्योंकि इतना ज़्यादा मैं जिस कल्चर में रही हूँ मतलब मैं इस्लाम ठीक है मैं नमाज़ें वगैरह पढ़ती हूँ, रोज़े रखती हूँ लेकिन मैं उतना ज़्यादा नहीं कहूँगी कि मैं रिलीजियस एक लड़की थी कि जिसको बहुत ज़्यादा रिलीजन का मतलब वो था इल्म था। तो मैंने कहा चले हैं तो निकाह ही ना, तो ख़ैर हम लोगों ने एक टेम्परेरी निकाह किया। उसके बाद लेकिन उसका जो उस टेम्परेरी निकाह में था मतलब उसका बिहेवियर बिल्कुल ऑपोज़िट हो गया और उसने मतलब मुझे एज़ जैसे प्रॉपर एक वाइफ़ होती है उसी तरह से हर काम उसको चाहिए था। उसको मतलब कपड़े-शपड़े चाहिए थे धुले हुए, खाना-शाना चाहिए था, सब कुछ चाहिए था मतलब उसको रेडी चाहिए था। और एक टाइम पे आके उसने क्योंकि वो पहले किसी और स्पेस पे रह रहा था और हम मेरे घर में रह रहे थे, मैं और मेरी बेटी। तो उसने हमें मतलब मुझे कहा कि मुझे पाकिस्तान विज़िट करना है और सेकंडली ये है कि मेरा जो लैंडलॉर्ड है उसके साथ मतलब उस लड़के का लैंडलॉर्ड और उसका आपस में कोई इश्यू चल रहा था तो वो उसको घर से किक आउट करने वाला था और उसके पास अपना सामान रखने की कोई स्पेस नहीं थी। तो वो मुझे बार-बार कहे कि मैं बहुत ज़्यादा बिज़ी होता हूँ तो आप ऐसा करो मेरे लिए ना कोई वेयर हाउस या कोई ऐसी स्पेस रख दो, स्टोरेज स्पेस मेरे लिए ढूँढ दो जहाँ पे मैं अपना सामान रख दूँ। तो मैंने कहा अच्छा मैं ढूँढती हूँ लेकिन फिर एट सम पॉइंट उसने मुझे बोला कि मैं ऐसा करता हूँ आपके घर में 2 बैग ही तो हैं, मैं आपके घर में रख देता हूँ। तो मैं ऑब्वियसली उसको जवाब नहीं मैं मतलब उसको मना नहीं कर पाई। मैंने कहा चलें ठीक है आप मेरे घर में रख लें। जब उसने सामान है एक दिन सडनली उसने फ़ोन किया कि मैं बस अभी मतलब उससे नेक्स्ट डे उसने मुझे सडनली फ़ोन किया कि मैं लेके आ रहा हूँ सामान और जब वो लेके आया सामान तो वो अच्छा खासा सामान था। ख़ैर वो लेके आ गया और उसके साथ वो खुद भी आ गया। मतलब वो सिर्फ़ सामान नहीं रखा गया, वो खुद भी मेरे घर में मेरे साथ रहने लग गया। उसके बाद फिर चीज़ें जो थी वो बहुत ज़्यादा मतलब मेरे सामने खुलती गईं क्योंकि उसके बाद उसने वो जो पाकिस्तान जाने वाला प्लान था वो भी जी अचानक कैंसल हो गया। उसकी फाइनेंशियल चीज़ें मेरे सामने ओपन होने लग गईं कि उसके ऊपर उसके कार्ड्स जो थे वो मैक्स्ड आउट थे, उसके जो क्रेडिट कार्ड्स थे। उसके अलावा उसके ऊपर डेट्स थे, डेट कलेक्टर्स उसके पीछे थे, उसके फाइनेंसेस वाले उसके पीछे थे। उसके पास अपनी गाड़ी नहीं थी, वो किसी और रेंट ए कार की गाड़ी लेके टैक्सी चलाता था। उसके उसने पेमेंट्स नहीं किए होते थे और जो पहले हम लोगों को इतना डिनर्स और ये वो कर रहा था, अब वो मेरे पैसों पे वो पलना शुरू हो गया।
اور اس وجہ سے میرے اپنے جو بلز تھے وہ بڑھنا شروع ہو گئے، کیونکہ ظاہر ہے پہلے میں اور میری بیٹی تھے، ہم اپنے حساب سے ہوتے تھے، لیکن اس نے ٹائم ٹو ٹائم مجھ سے پیسے بھی مانگنا شروع کر دیے کہ مجھے اتنے پیسے چاہیے، مجھے اتنے پیسے، اور وہ ایک سچویشن ایسی سنا کے پیسے مانگتا تھا کہ جس کے بعد میں انکار بھی نہیں کر سکتی تھی، کہ مطلب کوئی ایسی کہانی بنا کے کہ میں اس کو انکار نہیں کر پاتی تھی۔ خیر میں پھر بھی، کیونکہ میں بھی تھوڑی بیوقوف تھی تو میں اس چیزوں میں مطلب لگی ہوئی تھی، لیکن پھر ایک پوائنٹ آ گیا کہ میں نے اس کو بولا کہ آپ نے تو ایک ٹیمپریری نکاح کیا تھا، اب اس کو پرماننٹ ایک تو نکاح کریں، اور سیکنڈلی یہ ہے کہ آپ بھی گھر کے فائنینسز میں کنٹریبیوٹ کرنا شروع کریں، کیونکہ مجھے اس طرح ٹھیک نہیں لگ رہا۔ تو اس نے کہا کہ اچھا پھر ہم ایسا کرتے ہیں کہ جو ہمارے مسلک کے حساب سے نکاح ہوتا ہے ہم اس طرح کریں گے جس میں کوئی بھی تھرڈ پرسن موجود نہیں ہوگا، صرف میں اور تم ہوں گے۔ تو مجھے اپنے سنی مسلک کے حساب سے پتا تھا کہ اس میں گواہ ہونا ضروری ہے وغیرہ وغیرہ، تو لیکن اس نے کہا کہ نہیں ہم ایسا کریں گے، پہلے میرے مسئلے کے حساب سے کر لیں گے، پھر آپ کے حساب سے کر لیں گے، اور سیکنڈلی فائنینشیل کنٹریبیوشن کا بھی ابھی نہیں بول سکتا ہوں، کیونکہ میرا مطلب میری ابھی آپ کو پتا ہے ڈیٹ ایشوز ہیں، یہ ہے وہ ہے وہ ہے۔ خیر میں نے ایک دو مرتبہ اس کا فون، اس نے میرے فون پہ اپنی ساری چیزیں لگائی ہوئی تھی، میرا سوشل میڈیا سے سارے جتنے میرے فرینڈس تھے سب کو ریموو کروا دیا، اور میرا مطلب کہ میری ہر ایپ کا اس کے پاس پاسورڈ تھا، ہر چیز تھی، لیکن میں اس کے فون کو ٹچ نہیں کر سکتی تھی، کیونکہ اس کے مطابق اسلام میں اس کو اجازت ہے کہ وہ مجھے میرے اوپر نظر رکھے اور میرا جو ہے وہ ہر چیز کو وہ کنٹرول کر سکتا ہے، لیکن ایز اے وومن مجھے اجازت نہیں ہے کہ میں اس کی کسی ایک چیز کو بھی دیکھ سکتی ہوں، اس کے مطابق مجھے ایک سبمسو وائف بن کے رہنا چاہیے۔ خیر میں اس چیز پہ بھی مطلب ہونا شروع ہو گئی۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ میں نے دیکھا کہ اس کے پاس اس ایپ کی، شادی ایپ کی گولڈ ممبرشپ ہے، اور اس پہ وہ ڈفرنٹ وومن کے ساتھ ابھی بھی کانٹیکٹ میں ہے، جس چیز کے بعد مجھے بہت ٹریگر ہوا، اور میں نے بولا کہ اب مطلب چیزیں جو ہیں وہ بالکل ٹھیک نہیں ہیں، اور میں اس چیز کو برداشت نہیں کر سکتی ہوں کہ آپ ابھی میرے ساتھ بھی ہو، اور ابھی آپ ایک تو میرے ساتھ پراپر نکاح میں نہیں ہو، ٹھیک ہے، جو آپ نے ایک ٹیمپریری نکاح کیا تھا اس کا بھی ٹائم پتہ نہیں کب سے گزر گیا، دوسرے نمبر پہ آپ دوسری عورتوں کے ساتھ بھی ہو۔ تو اس نے اس چیز پہ لے کے مطلب میرے ساتھ لڑائی کرنا شروع کر دی، اور میں جس گھر میں رہ رہی تھی اس گھر کا بھی مطلب مجھے وہ گھر چھوڑ کے کہیں اور شفٹ ہونا تھا، تو اس نے میں نے کہا کہ آپ میرے ساتھ چلو گھر دیکھنے کے لیے، اس نے کہا نہیں میں نہیں جاؤں گا، میں نہیں جا سکتا ہوں، اس کے کوئی ایشوز تھے جس کی وجہ سے وہ نہیں جا سکتا تھا۔ خیر میں نے کہا میں جا رہی ہوں، پھر آپ ایسا کرو آپ اپنے لیے کوئی اور اسپیس ڈھونڈ لو، کیونکہ میں اس طرح کے ریلیشن کو نہیں کنٹینیو کروں گی جہاں پہ آپ کی برڈن بھی میرے اوپر بننا شروع ہو گیا۔ تو اس کو اس بات کا بہت غصہ آیا، اور اس نے میرا فون چھپا دیا۔ جب اس نے میرا فون چھپایا تو میں اس کے بعد میں نے اس کی کار کیز لی، میں فون ڈھونڈ رہی تھی ہر جگہ، تو میں نے اس کی کار کیز لی، اور میں نے کہا کہ میں جا کے نا اس کی کار میں دیکھتی ہوں، شاید اس نے اپنی کار میں چھپایا۔ تو میں جیسے ہی باہر نکلی ہوں اس نے مجھے بازوؤں سے پکڑ کے تو وہ مطلب توڑنا شروع کر دیا کہ کیز دو، تو میں بھی واپس ریٹیلیٹ کر رہی تھی، لیکن اس نے مطلب مجھے پش کیا، میں جا کے سر میرا دیوار پہ لگا، اور اس طرح سے مطلب ڈفرینٹ چیزیں ہوئی۔ تو جب ایسے ہوا تو اس کے بعد پھر میں نے پولیس کو فون کیا، میں نے پولیس کو بلایا، تو وہ پولیس کے آنے سے پہلے بھاگ چکا تھا وہاں سے، اور اس کے بعد پھر میں نے خلا کے لیے اپلائی کر دیا، اور اس کے بعد اس نے بہت بار ٹرائی کیا، اور میں بھی سم ٹائمز میں بھی اس کی باتوں میں بہت بار بہکی ہوں، لیکن پھر اس کے بعد میں نے خود کو کنٹرول کیا کہ نہیں مجھے اس کو دوبارہ سے اپنی زندگی میں نہیں آنے دینا ہے، اور نہ ہی میں اپنی مطلب زندگی کو کنٹرول کرنے دوں گی اس کو اس طریقے سے۔ اور اب وہ مطلب کہیں اور مجھے لگتا ہے کسی اپنے نئے شکار کی طرف چل پڑا ہے، کیونکہ ظاہر ہے وہ اس کو ایک فری کا گھر، کھانا پینا ہر چیز ملا ہوا تھا، ایک بیوی ملی ہوئی تھی یہاں پہ۔ اب وہ اسی رشتہ ایپ پہ، جیسے کہ میں نے پہلے بھی مینشن کیا کہ وہ رشتہ ایپ پہ پہلے بھی میرے ساتھ رہتے ہوئے بھی اور عورتوں کے ساتھ کانٹیکٹ میں تھا، تو مجھے لگتا ہے کہ وہ نئے کسی اپنے شکار کی طرف چلا گیا ہے، اور کیونکہ ظاہر ہے اس کی باتیں تو تب بھی ہو رہی تھی اور عورتوں کے ساتھ۔ تو میرا یہ ویڈیو بنانے کا یا بتانے کا مقصد صرف اتنا ہے کہ اگر اور کسی عورت کو اس طریقے سے ٹریپ کیا جا رہا ہو تو پلیز وہ، اور اس طرح کے ٹرمز اور کنڈیشنز لا کے ٹریپ کیا جا رہا ہو تو پلیز وہ سمجھ لیں کہ میرے ساتھ پہلے سے یہ ہو چکا ہے، اور وہ پہلے بہت ہی زیادہ کیئرنگ، لونگ اور آپ کے اوپر اسپینڈ کرنے والا ہوگا، لیکن بعد میں وہ آپ کو پورا کھا جائے گا اندر سے۔ یہ سٹوری میری ایک اور فالوور نے آج میرے ساتھ شیئر کی تھی، اور میں نے انہی کی زبان پہ آپ کو بتا دی۔ ان کا یہ اینڈ پہ کہنا ہے کہ مجھے پتا ہے کہ میں نے بہت ساری غلطیاں کی ہیں، میں نے اس کو بہت سارے موقع دیے، میں نے ہی اس کو اپنی زندگی میں آنے دیا، لیکن اب میں نے چونکہ اب میں نے یہ ڈیسیجن لیا ہے تو میں اس پہ قائم رہوں گی، اور میرا سب سے بڑا یہ ڈیسیجن لینے کا مقصد یہ تھا کہ میری آٹسٹک بیٹی جو ہے وہ موسٹلی مجھے فالو کرتی ہے، میں جو بھی کرتی ہوں، تو میں نہیں چاہتی ہوں کہ میرے اس طرح کے ڈیسیجنس جو ہیں وہ اس کے لیے کل کو پرابلم بنے اور وہ بھی اس طرح کے ڈیسیجنس لیں۔ اور ان کا کہنا ہے کہ میں نے اب اپنے لیے مینٹل تھیراپی لینا بھی شروع کر دیا ہے، کیونکہ ظاہر ہے میں فی الوقت بہت زیادہ ایک وہ ڈیٹیچمنٹ میرے لیے مشکل ہو رہا ہے، تو میں مینٹل تھیراپی بھی لے رہی ہوں، اور میں اپنے آپ کو جو ہے وہ کرجیس بنانے کی اور مطلب اسٹرانگ بنانے کی بہت زیادہ کوشش کر رہی ہوں۔ آپ سب لوگ بھی دعا کیجیے گا ان کے لیے کہ وہ ان کے آگے والی زندگی جو ہے وہ آسان ہو۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔